साकी टीवी देखने वाले सभी मुअज़्ज़ज़ दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू साकी टीवी। दोस्तों, रोशनियों का शहर कराची अपनी वसत और मुख्तलिफ किस्म की दिलचस्पियों की वजह से हमेशा सियाहों की दिलचस्पी का मरकज रहा है। वसीं साहिल, कैद आज़म की रिहाइशगाह, मज़ार कायद, अहम समंदर, बुलंदोबाला इमारतें, इदारों और बैंकों के मरकजी दफातर, अजीम शान होटल और तफरीह गाहें इस शहर को मुनफरद और मुमताज़ बनाती हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कराची के 10 खूबसूरत तरीन सियाती मकामात के बारे में बताएंगे। नंबर 10, कराची ज़ू। दोस्तों, कराची चिड़ियाघर एक तारीखी विरसा है और ये 1 सदी से भी ज़्यादा अरसे से कायम है, जो कि 33 एकड़ रकबे पर मुहित है। ये कराची की सबसे पुरानी तफरीगाह है, जिसको किसी ज़माने में गांधी गार्डन भी कहा जाता था। सालाना 40 लाख शहरी कराची चिड़ियाघर में आते हैं, जबकि स्कूलों के तलबा व तलबात मुतालियाती दौरे भी करते हैं, जिन्हें माहिरीन चरिंद परिंद जानवरों और परिंदों से मुतल्लिक मालूमात फराहम करते हैं। बच्चों के जानवरों में दिलचस्पी के पेश नज़र वालिदैन की एक बड़ी तादाद भी कराची चिड़ियाघर का रुख करती है। बुध का दिन सिर्फ खवातीन के लिए मखसूस है। वक्तन फवक्तन इसकी तज़ीनो आरैश की जाती रही है, लेकिन एक मुद्दत से ये अपनी असल हालत में मौजूद है। इस चिड़ियाघर में नादर व नायाब जानवरों की खासी बड़ी तादाद मौजूद है, जो तफरीह के लिए आने वालों की तवज्जो का मरकज बनी रहती है। यहाँ बच्चों के लिए मुख्तलिफ झूले भी लगे हुए हैं। नंबर 9, लकी वन मॉल। दोस्तों, राशिद मिनास रोड पर वाक़या लकी वन मॉल को खुले ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा। ये कराची का सबसे बड़ा मॉल है, जहाँ 200 स्टोर्स बनाए गए हैं, जबकि पार्किंग की शानदार सहूलत भी दी गई है, जहाँ 3000 गाड़ियाँ पार्क की जा सकती हैं। इस मॉल में म्यूजिकल कंसर्ट और फैशन शोज के लिए भी खास जगह बनाई गई है, जबकि कराची का सबसे बड़ा फूड कोर्ट भी यहाँ मौजूद है। खरीदारी के लिए हाइपर स्टोर बनाया गया है। ये मॉल सुबह 11 से रात 11 बजे तक खुला रहता है। इस मॉल में इंडोर थीम पार्क भी तमीर किया गया है। इसके अलावा बच्चों के लिए और भी बहुत से दिलचस्प खेल मौजूद हैं। नंबर 8, फ्रेयर हॉल। दोस्तों, कराची का सबसे मशहूर और नुमायां तरीन तारीखी और खूबसूरत मकाम फ्रेयर हॉल है, जो सदर के इलाके में वाक़या है। इसे बरतानवी राज में सन 1865 में एक टाउन हॉल की हैसियत से कायम किया गया। अब इस हॉल में एक खूबसूरत आर्ट गैलरी और लाइब्रेरी मौजूद है। फ्रेयर हॉल के लियाकत नेशनल लाइब्रेरी के नाम से जाने जाने वाले कुतुब खाने में 70,000 से ज़ायद किताबें मौजूद हैं, जिनमें हाथ से लिखे हुए कदीम व तारीखी मखतूते भी शामिल हैं। इसी तरह आर्ट गैलरी भी फ़न व मुसव्वरी का मरकज़ है, जिसे सादकीन गैलरी के नाम से जाना जाता है। फ्रेयर हॉल का तर्ज तमीर निहायत खूबसूरत है, जो बरतानवी और बरसगीर के मकामी तर्ज तमीर का अजूबा है। इस इमारत की सैर करते हुए तरीक के उराक पलटते हुए महसूस होंगे और आप खुद को मुतहदा हिंदुस्तान के ज़माने में मौजूद महसूस करेंगे। नंबर 7, नेशनल म्यूजियम ऑफ पाकिस्तान। दोस्तों, कराची के इलाके ब्रंस रोड पर वाक़या ब्रंस गार्डन के अंदर कौमी अजायब घर वाक़या है, जो सन 1950 में कायम किया गया था। इससे कबल इस इमारत में विक्टोरिया म्यूजियम के नाम से एक अजायब घर हुआ करता था, जहां आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कराची की बिल्डिंग वाक़या है। इस अजायब घर में 6 गैलरीज मौजूद हैं, जिनमें वादी महरान और कंदारा तहज़ीब के नवादरात, मनीएचर फनपारे, इस्लामी फ़नो ख़ताती के नमूने, कदीम अदवार के सिक्के, मुख्तलिफ अकायद के मुजस्मे, बाशमूल गौतम बुद्ध, विष्णु और सरस्वती देवी वगैरह रखे गए हैं। इसके अलावा एक इंतहाई खूबसूरत कुरान गैलरी भी है, जहां पहली सदी हिजरी से लेकर आज तक के कई नादर व नायाब कुरानी नुस्खे अपनी असल हालत में बहाल करके रखे गए हैं। म्यूजियम में कैद आज़म और लियाकत अली खां के ज़ेरे इस्तेमाल घड़ियाँ, कलम और छड़ियाँ भी मौजूद हैं। नंबर 6, पोर्ट ग्रैंड। दोस्तों, पोर्ट ग्रैंड कराची का तफरीह मरकज़ है। ये खाने, तफरीह, सैर व सियाहत और ख़रीदारी के शौकीन अफराद के लिए बेहतरीन जगह है। इसका 1 किलोमीटर पुल खाने की शहराह में तब्दील कर दिया गया है। यहाँ पाकिस्तानी खानों की फरावानी है। यहाँ ख़रीदारी की दुकानें भी मौजूद हैं। पोर्ट ग्रैंड बुनियादी तौर पर खुर्दनोश और तफरीह मरकज़ है, जो कि एक पुल नेटो जेटी के करीब वाक़या है। यह मरकज़ कराची पोर्ट ट्रस्ट और एक प्राइवेट कंपनी
گرینڈ تفریح کمپنی کی مشترکہ کاوشوں سے تعمیر کیا گیا۔ یہ 1 کلومیٹر پل جہاں لوگ شام میں تفریح کی غرض سے آتے ہیں۔ تقریباً 11 ریسٹورنٹس آپ کو ملکی اور غیر ملکی کھانے مہیا کرتے ہیں۔ نمبر 5، PAF میوزیم۔ دوستو، پاکستان ایئر فورس کی زیر نگرانی یہ تفریح گاہ کراچی کی اہم شاہراہ شارع فیصل پر واقع ہے۔ یہاں فضائیہ کے زیر استعمال آلات، ہتھیار اور دیگر ساز و سامان نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں۔ بہت سے جہاز اور آلات میوزیم کی بلڈنگ سے باہر اوپن ایریا میں رکھے گئے ہیں۔ ان جہازوں میں آپ کو پاکستان ایئر فورس کے زیر استعمال مختلف جہاز دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں سن 1965 کی جنگ کے دوران بھارت کا گرفتار کیا گیا ایک طیارہ بھی رکھا گیا ہے، جبکہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے زیر استعمال رہنے والا طیارہ بھی یہاں موجود ہے۔ نمبر 4، چرنا آئی لینڈ۔ دوستو، یہ کراچی کے حسین مقامات میں سے ایک ہے۔ یہ کمیاڑی ٹاؤن میں مبارک گوٹ کے قریب ہے۔ کراچی کے ساحل سے آدھے گھنٹے کی مسافت پر واقع چرنا جزیرہ مہم جوئی کے شوقین اور فطرت کے شکار کے متلاشی سیاحوں کے لیے ایک پرکشش جگہ ہے۔ یہاں صاف و شفاف پانی میں سکوبا ڈائیونگ بھی کی جاتی ہے۔ کراچی سے 70 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع چرنا جزیرے پر لے جانے کے لیے پروفیشنل ٹور آپریٹر موجود ہیں۔ یہاں مختلف قسم کی مچھلیاں اور کچھوے بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ چرنا کے قریب ماہی گیر کئی بار ویل مچھلی بھی دیکھ چکے ہیں۔ نمبر 3، کلفٹن بیچ۔ دوستو، ایسا ممکن ہی نہیں کہ پاکستانی عوام کلفٹن کے ساحل سے واقف نہ ہو۔ اس کے بغیر کراچی کی تفریح گاہوں کا ذکر کرنا نامکمل رہتا ہے۔ یہ کراچی کے ساحلی علاقے کلفٹن کنٹونمنٹ کی حدود میں واقع ہے۔ یہ کئی حصوں پر مشتمل ہے۔ اس ساحل کو سی ویو بھی کہا جاتا ہے۔ یہ کراچی کا نمایاں اور مصروف مقام ہے جو دن اور رات لوگوں کی گہما گہمی میں گرا رہتا ہے۔ کچھ لوگ ساحلی کھیل، کچھ ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں کے لیے اور کچھ سمندر کی لہروں کے لیے یہاں آتے ہیں۔ یہاں بیشتر تفریح سرگرمیاں رات دیر تک جاری رہتی ہیں، جیسا کہ کھانے اس جگہ کی نمایاں پہچان ہیں۔ نمبر 2، مسجد طوبہ۔ دوستو، طوبہ مسجد کراچی میں واقع ایک خوبصورت مسجد ہے جو مقامی سطح پر گول مسجد کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ مسجد طوبہ 1969 میں کراچی کی ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی میں تعمیر کی گئی۔ یہ کرنگی روڈ کے قریب واقع ہے۔ مسجد طوبہ غالباً واحد گنبد کی عامل دنیا کی سب سے بڑی مسجد ہے۔ یہ کراچی کے اہم سیاحتی مقامات میں سے ایک ہے۔ مسجد طوبہ کو خالص سفید سنگ مرمر سے تعمیر کیا گیا ہے۔ اس کے گنبد کا قطر 72 میٹر یعنی 236 فٹ ہے اور یہ بغیر کسی ستون کے صرف بیرونی دیواروں پر کھڑا ہے۔ مسجد طوبہ کا واحد مینار 70 میٹر بلند ہے۔ عبادت گاہ کے مرکزی وسیع و عریض کمرے میں 5000 نمازیوں کی گنجائش ہے۔ نمبر 1، مزار قائد۔ دوستو، مزار قائد سے کون واقف نہیں؟ یہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی آخری آرام گاہ ہے۔ مزار قائد پوری دنیا میں کراچی کی پہچان ہے، جس کی تعمیر 1960 کے عشرے میں مکمل ہوئی۔ گنبد کے اندرونی حصہ میں نصب فانوس چین کی طرف سے تحفہ دیا گیا ہے۔ فانوس کا طول 26 میٹر اور وزن 1.2 ٹن ہے۔ 22 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار شدہ فانوس میں 8 کلو گرام سے زائد سونا استعمال کیا گیا ہے۔ مزار کے گرد ایک پارک بنایا گیا ہے جس میں نصب طاقتور ارتکازی روشنیاں رات کے وقت مزار کے سفید سنگ مرمر پر روشنی ڈالتی ہیں۔ مزار کا گنبد کئی میل دور سے دیکھا جا سکتا ہے۔ مزار میں پاکستان کے پہلے وزیر اعظم محترم لیاقت علی خان اور قائد اعظم کی بہن محترمہ فاطمہ جناح بھی قائد کے ساتھ دفن ہیں۔ خاص مواقع خصوصاً 23 مارچ، 14 اگست، 11 ستمبر، 25 دسمبر، 8 جولائی اور 30 جولائی کو مزار پر خصوصی تقاریب کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ غیر ملکی معززین اور اعلیٰ عہدیدار بھی مزار قائد کا دورہ کرتے ہیں۔ مزار قائد کو اب ملک کے قومی مزار کا درجہ دیا گیا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے کراچی کے کچھ خوبصورت سیاحتی مقامات۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔